बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज इंशाअल्लाह अज़्ज़ल हम नौरानी कायदे का लेटेस्ट वर्जन मदनी कायदा इसका लेसन 1 पढ़ेंगे इंशाअल्लाह। और लेसन 1 के अंदर आज हम हरूफ मुफरिदात के मुतालिक सीखेंगे कि हरूफ मुफरिदात किसे कहते हैं, हरूफ मुफरिदात का मतलब क्या होता है, इनको पढ़ने का तरीका क्या है। हरूफ मुफरिदात, इनके अंदर कुछ हरूफ होते हैं जिनके मुख्तलिफ नाम होते हैं, ठीक है, उनका मुख्तलिफ काम होता है, उनकी मुख्तलिफ आवाज़ें होती हैं। इन तमाम चीज़ों के बारे में इंशाअल्लाह आज के सबक में हम सब कुछ सीखेंगे। सबसे पहला सवाल है कि हरूफ मुफरिदात का मतलब क्या है। मुफरिदात यानी ये जो एक हरफ लिखा हुआ है, ठीक है, एक एक हरफ को मुफरिद कहते हैं, ये भी मुफरिद है, ये भी मुफरिद। तो ये बहुत सारे जब अकेले अकेले हरूफ इकट्ठे हम बोलेंगे इनके बारे में, तो ये हरूफ मुफरिदात, मुफरिद से एक और मुफरिदात उसकी जमा बन जाएगी, ठीक है। तो ये मालूम हुआ कि अलिफ से लेकर या तक जो तमाम हरूफ हैं इनको हम हरूफ मुफरिदात कहते हैं। अब हरूफ मुफरिदात टोटली 29 है, अरबिक अल्फ़ाबेट्स इनकी तादाद 29 है, ठीक है। अब इनको पढ़ने का तरीका क्या है कि हरूफ मुफरिदात को तजवीद व क़िराअत के मुताबिक अरबी लहजे में पढ़ेंगे और उर्दू तलफ़्फ़ुज़ से परहेज़ करेंगे, क्योंकि कुछ लोग क्या पढ़ते हैं अलिफ बे ते से हे खे तोए ज़ोए, तो ये उर्दू का लहजा है। हम अरबी के हरूफ अरबी लहजे में ही पढ़ेंगे, ठीक है। अगर आप अरबी के हरूफ उर्दू लहजे में पढ़ते हैं तो ये दुरुस्त नहीं होगा, ठीक है। अब इन हरूफों को अरबी लहजे में कैसे पढ़ना है मैं आपको प्रैक्टिकली बताऊंगा इंशाअल्लाह। अब इन 29 हरूफों के अंदर 7 हरूफ ऐसे हैं जो कि हमेशा हर हालत में मोटी आवाज में पढ़े जाते हैं, ठीक है, और उनका नाम है हरूफ मुस्तालिया। और उनकी डिटेल ये है, खौ से शुरू करेंगे, कौफ पर एंड करेंगे। अगर इन सबको एक एक करके बोलेंगे तो ये इसी तरह से बोले जाएंगे, लेकिन अगर इनका एक कम्बिनेशन मजमुआ बनाया जाए तो ये बन जाएगा खुस्सा दगतिन किल, ठीक है। अब याद रखिएगा कि इन हरूफों को हम कभी भी बारीक नहीं पढ़ सकते, हमेशा मोटी आवाज में पढ़े जाएंगे। आगे चलते हैं। अब होंठों से 4 हरूफ अदा होते हैं, ठीक है। कुछ लोग क्या करते हैं जब हरूफ मुस्तालिया को पढ़ते हैं तो इसको मोटी आवाज में पढ़ना होता है, लेकिन वो साथ में हरूफ मुस्तालिया को पढ़ते हुए अपने होंठ भी गोल कर रहे होते हैं, जो कि दुरुस्त नहीं है। इस चीज का खास ख्याल रखेंगे, ठीक है। हरूफ मुस्तालिया को पढ़ते हुए होंठ गोल नहीं करने, बल्कि ये वाले 4 हरूफ बा फा मीम वाव, ये वाले 4 हरूफों को पढ़ते हुए हम अपने होंठों को हिलाएंगे। आगे चलते हैं। इन तीन, ये जा सीन सौद, अब इनके मुतालिक सीखेंगे इनका नाम क्या है। जा सीन सौद, इन 3 हरूफों का नाम है हरूफ सफीरिया, ठीक है। सफीरिया मतलब कि सीटी वाले हरूफ। जब आप इन 3 हरूफों को पढ़ेंगे तो आवाज सीटी की तरह आएगी, ठीक है। अब हम लेसन को पढ़ लेते हैं। लेसन को अरबी लहजे के मुताबिक यानी कि तमाम हरूफ मुफरिदात को हम कैसे पढ़ सकते हैं, तो आप गौर से इसको सुनिए। अब ये फर्स्ट वाला हरफ है, लोग इसको पढ़ते हैं अलफ, ठीक है, कुछ अलिफ लंबा करते हैं, तो उसके दुरुस्त तरीका होगा अलिफ अलिफ अलिफ, ठीक है। आगे चलें। इसको लोग पढ़ते हैं बे, आप बे नहीं पढ़ेंगे, इसको आप पढ़ेंगे बा, ठीक है। इसको लोग पढ़ते हैं ते, ठीक है, ते नहीं होगा बल्कि ता ता, ठीक है। आगे चलेंगे। इस हरफ को पढ़ते हुए लोग पढ़ते हैं से, एक तो सीटी की आवाज आती है, ये आवाज नहीं आनी चाहिए इस हरफ को पढ़ते हुए। जब आप अपनी जुबान की नोक ऊपर वाले दांतों के किनारों से लगाएंगे ना, तो ये आवाज सीटी की खुद ब खुद खत्म हो जाएगी। तो आपने जब इस हरफ को पढ़ना है तो सीटी की आवाज नहीं आनी चाहिए। कैसे पढ़ेंगे आप इसको, सा, ठीक है, सा सा, ये तरीका होगा। अब इनको हम लंबा क्यों कर रहे हैं, यानी कि बा ता सा, 1 सेकंड तक लंबा क्यों कर रहे हैं, इसकी मैं आपको डिटेल से इसके बारे में बताता हूँ। इस लेसन को अभी हम पढ़ रहे हैं, इसकी प्रोनाउंसिएशन जानने के बाद इन तमाम हरूफों की अदायगी कैसे होती है, उसके बाद एंड में इंशाल्लाह मैं ये आपको याद कर देता हूँ कि इनको हम लंबा क्यों कर रहे हैं। अब इस हरफ को हमने 3 सेकंड तक लंबा करना है, ये जीम, ठीक है। लोग इसको पढ़ते हैं जीम, नाक में आवाज आती है, तो ये नहीं होने देंगे, दुरुस्त नहीं होगा। इसको क्या पढ़ेंगे, जीम जीम जीम, ठीक है। आगे चलें। इसको लोग पढ़ते हैं हे,
اب آپ دیکھیں ایک یہ والا حرف ہے، ٹھیک ہے، ایک یہ والا حرف ہے، اب ان دونوں کی آواز بھی ملتی ہے، دونوں حرف بھی الگ ہیں، ان کی ٹرانسلیشن بھی الگ ہوتی ہے، ٹھیک ہے، تو اس کو درست پڑھنے کا طریقہ کیا ہوگا؟ ہا، کیا ہوگا؟ پہلے یہ آواز نکالنی ہے، پھر کیا پڑھیں گے؟ ہا ہا ہا، یہ طریقہ ہوگا اس کو پڑھنے کا۔ اب یہ والے جو نیلے رنگ کے حروف ہیں، ان کا کلر بلو ہے، یہ آپ نے پڑھ لیا کہ یہ حروف مستعلیہ ہیں، ان کو ہم نے موٹی آواز میں پڑھنا ہے اور ان کو پڑھتے ہوئے اپنے ہونٹوں کو نہیں گول ہونے دینا۔ کیسے پڑھیں گے؟ خو خو خو، ٹھیک ہے، آگے چلیں، دال، ٹھیک ہے، یہ سمپل ہے، بالکل ایزی، اس کا مسئلہ نہیں ہے، یہ تقریباً سملر ہی ہوتا ہے، لوگ اس کو ٹھیک پڑھتے ہیں، دال، ٹھیک ہے۔ آگے اب دیکھیں 3 حروف ہیں، ایک یہ والا، ایک یہ والا، ایک یہ والا، ان تینوں کی آواز آپس میں ملتی ہے، تو ہم نے ان کو بالکل کلیئر کر کے پڑھنا ہے تاکہ ہماری آواز آپس میں ملے نہیں، ٹھیک ہے۔ اب اس کو کیا پڑھیں گے؟ زال، اس کو سیٹی سختی نہیں کرنی، کیونکہ آپ نے پڑھ لیا کہ زا، سین، صاد، یہ 3 حروف سیٹی کی آواز کے ساتھ پڑھے جا سکتے ہیں، باقی اور کوئی نہیں، تو یہ زال نرمی سے پڑھنا ہے بغیر سیٹی کی آواز کے، سختی کے، زال، ٹھیک ہے۔ آگے چلیں گے را۔ اب 3 حروف ایسے بھی ہیں جو کہ کبھی پور ہوتے ہیں، کبھی باریک ہو جاتے ہیں اپنی صورتحال کے مطابق، ایک ہے الف، ایک ہے لام، ایک ہے را۔ ابھی آپ اس کو سمپل ویسے ہی ہم پڑھیں گے، لیکن یہ ڈیٹیل کے ساتھ آپ لیسن نمبر 16 میں پڑھ سکیں گے، ٹھیک ہے۔ جب را کے اوپر کوئی چیز نہ ہو، را سنگل آئے، یعنی کہ اس کے اوپر نہ زبر ہے، نہ ڈبل زبر، نہ کھڑا زبر، کچھ بھی نہیں ہے، تو آپ نے اس کو موٹی آواز میں پڑھنا ہے، ٹھیک ہے۔ را را، اس کو پڑھتے ہوئے بھی آپ کے ہونٹ گول نہیں ہوں۔ اب یہ حرف سیٹی کی آواز والا حرف ہے، اس کو حروف صفیریہ کہتے ہیں، آپ نے حروف وصل کی آواز کے ساتھ پڑھنا ہے، زا، ٹھیک ہے، زا۔ آگے سین، اس کو آپ نے زیادہ لمبا کرنا ہے اور سیٹی کی آواز واضح آئے، یہ والی آواز، سین، ٹھیک ہے۔ اور اس کو یوں نہیں پڑھنا، سین، ناک میں آواز نہیں جائے، یہ بھی خیال رکھنا ہے۔ اس کو کیا پڑھیں گے؟ شین، اس کو بھی پڑھتے ہوئے آپ کی آواز ناک میں نہیں جانی چاہیے۔ یہ ہے صاد، سیٹی کی آواز بھی آئے اور موٹی آواز میں بھی، کیسے؟ صاد، آخر میں یہ ہم کر رہے ہیں نا، صاد، د، یہ کیوں کر رہے ہیں؟ اس کو ڈیٹیل سے آپ پڑھیں گے لیسن 11 کے اندر، ٹھیک ہے۔ اس کا مطلب کیا ہے؟ اس کو کلکلہ کہتے ہیں، لیکن کلکلہ کے متعلق آپ ڈیٹیل سے لیسن 11 میں پڑھیں گے، فی الحال ہم حرف کو ہی پڑھیں گے، صاد، ٹھیک ہے۔ آگے ہے داد، اس کو لوگ پڑھتے ہیں سواد دواد، دونوں غلط ہوں گے، یہ داد ہے، اس کو آپ نے دواد نہیں پڑھنا، ٹھیک ہے، نہ سواد نہ دواد، نہ زاد پڑھنا ہے، اس کو پڑھنا ہے داد، اس کو زاد نہیں پڑھنا کیونکہ یہ عربی کا حرف ہے اور عربی میں زاد نہیں ہوتا، داد ہی ہوتا ہے۔ آگے چلیں گے، تو، ٹھیک ہے جی، یہ بھی مستعلیہ حرف ہے، آپ نے موٹا پڑھنا ہے، تو، ٹھیک ہے۔ آگے چلیں گے، لا، اس کو آپ نے اس حرف کو زا نہیں پڑھنا، زا، یہ سختی نہیں ہو اس کے، یعنی کہ پڑھتے ہوئے آپ نے سخت آواز نہیں استعمال کرنی، جیسے زا، نرمی سے، لا، ٹھیک ہے۔ اب یہ حرف عین، کیسے پڑھیں گے؟ عین، عین، اس کو غین، غین، اب لوگ کیا پڑھتے ہیں؟ این غین، یہ اردو والا طریقہ ہے، تو یہ دونوں غلط ہیں، ہم عربی میں پڑھیں گے عین، غین، ٹھیک ہے۔ اب اس کو پڑھتے ہیں لوگ فے، تو یہ غلط ہے، فا، ٹھیک ہے۔ اب آگے چلیں گے، قوف، اب یہ حروف مستعلیہ موٹی آواز میں ہوگا، نقطوں والا قوف، قوف، یہ باریک کاف ہے، کاف، ٹھیک ہے، یہ موٹی آواز میں پڑھنا ہے، یہ باریک میں۔ اب اس کو لوگ کیسے پڑھتے ہیں؟ لام کو، لام، ناک میں آواز لے جاتے ہیں، جو کہ درست نہیں ہے، اس کو کیا پڑھنا ہے؟ لام، ٹھیک ہے، میں نے لمبا بھی کیا، ناک میں آواز نہیں لے کر گیا، کیسے پڑھنا ہے؟ لام۔ آگے چلیں گے، لوگ اس حرف کو پڑھتے ہوئے بھی ناک میں آواز لے جاتے ہیں، کیسے؟ میم، میم، غلط ہے، 100% غلط ہے، ناک میں آواز نہیں جائے،
कैसे पढ़ेंगे आप इसको, मीम मीम, ये दुरुस्त तरीका होगा। आगे चलते हैं। अब इसको लोग पढ़ते हैं नून, इसको भी नाक में आवाज ले जाते हैं, ये भी दुरुस्त नहीं है। इसको भी बगैर नाक में आवाज ले जाए आप पढ़ेंगे नून, ठीक है। अब वाव, इसको लोग सिंपल पढ़ते हैं वाव, वाव नहीं है, इसको पढ़ेंगे वाव वाव, ठीक है। पहले अपने दोनों होंठों को गोल कर लें, फिर आप यानी कि इसको लंबा करें, फिर दोबारा एंड पे फिर गोल कर लें, वाव, ठीक है। अब ये हरफ हा, हलक का जो सबसे नीचे वाला हिस्सा है वहां से अदा करना है, हा, ठीक है। ये क्या था, हा, हलक के दरमियान वाले हिस्से से हा, और ये क्या है, हा, हलक के नीचे वाले हिस्से से हा, ठीक है। आगे चलेंगे, हमजा, इसको हमजा पढ़ते हैं लोग, हमजा, हमजा नहीं है। देखें इस हमजा के शुरू में भी हा है, एंड में भी हा है, और ये हा कौन सा है, ये वाला है। तो इसकी प्रोनाउंसिएशन क्या थी, हा, तो इसको क्या पढ़ेंगे, हमजा, ठीक है, हमजा। और इसको क्या पढ़ना है हमने, या ये नहीं पढ़ना है इसको, ठीक है। उम्मीद करता हूँ आपको अच्छी तरह से ये समझ आ गया होगा, और अगर कुछ मुश्किल लगा है, आपको समझ नहीं आया, तो नीचे आप कमेंट कर सकते हैं, मुझे मैसेज कर सकते हैं व्हाट्सएप पर, मेरा व्हाट्सएप नंबर मौजूद है नीचे डिस्क्रिप्शन में। और वीडियो अच्छी लगी तो उसको अपने रिलेटिव्स, फैमिली, फ्रेंड्स सभी के साथ शेयर कीजिए, ताकि वो भी अच्छे और बेहतरीन अंदाज में घर बैठे हुए आसानी से कुरान पढ़ना सीख सकें। दुआ में याद रखिएगा। कल की क्लास में हाजिर होते हैं। अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू।